बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाइव विद आफ्ताब अली बेग के साथ आप तमाम दोस्तों को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। एक नई एपिसोड, एक नया चैप्टर, एक नई कहानी और उनकी अपनी ज़ुबानी हम इस प्रोग्राम फॉर्मेट में हम सुनने की कोशिश करेंगे इस मुख्तसर सी दुराने के। और आज के इस खूबसूरत और मुख्तसर सी दुराने के हमारे मेहमान हैं गिलगित बल्तिस्तान के बहुत बड़े नाम, पॉलिटिकल फिगर, एक कतावर शख्सियत जनाब नवाज़ खान नाजी साहब। सर आपका शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच साहब। सर, अगर हम आपकी शख्सियत को देखें और बहुत बड़े नाम हैं आप, शायद अगर मैं देखूं या कोई और एंकर कोई और बंदा देखे तो शायद एक पहलू देख सकें। अगर आप ख़ुद अपनी शख्सियत को डिस्क्राइब करें और हमें बताएं तो हम जानना चाहते हैं कि नवाज़ खान नाजी है क्या वैसे। आफ्ताब भाई, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपने मुझे मौका दिया बातचीत का। आपने बड़ी मोहब्बत से मुझे बड़ा आदमी कहा या बड़ी शख्सियत कहा। मैं तो एक अदना सा पॉलिटिकल वर्कर हूँ। मैं नहीं समझता कि मैं कोई बहुत बड़ा आदमी हूँ, लेकिन फिर भी किसी शख्स का बड़ा होने या न होने का फ़ैसला वो तो तारीख़ करेगी। तो इंसान खुद अपना फ़ैसला तो नहीं कर सकता है। ये आप सबकी मेहरबानी है, आपका खुलूस है। अगर आप मुझसे ये पूछते हैं कि आप अपने तौर पर क्या खुद को समझते हैं, तो एक चीज़ मैं आपको बताऊं, कोई भी इंसान जो है या तो फैमिली की वजह से, माँ बाप की वजह से वो बड़ा आदमी बन जाता है, या उसकी ज़िंदगी में कोई मुस्बित बड़ी तब्दीली आती है, कोई कारनामा अंजाम देता है, या कोई आदमी सेल्फ मेड होता है, खुद से बड़ी मेहनत करके कोशिश करके उस दर्जे तक पहुंचता है। अगर मैं अपने बारे में ये कहूँ तो इसमें कोई दो राय तो नहीं है कि मैं सेल्फ मेड हूँ, लेकिन सेल्फ मेड में भी मैं मेहनत करके यहाँ तक नहीं पहुँच पाता। मैं बुनियादी तौर पर मैंने शुक्रगुजारी के साथ अल्लाह की ज़ात के सामने ये मैं कहता हूँ कि मैं गॉड मेड हूँ। जो कुछ भी है ये कुदरत की देन है, मेरी बस की बात भी नहीं है। गॉड मेड से क्या मुराद सर? गॉड मेड से ये मुराद जनाब, जब जिस स्कूल में मैं पढ़ता था, जिस इन्वायरमेंट के अंदर मेरी ग्रोथ हुई है, उस इन्वायरमेंट में और उस स्कूल के हिसाब से जो कुछ मेरे अंदर नॉलेज है ये मुमकिन नहीं है हासिल करना। सर, आप अपने बचपन के उस टाइमिंग का अहाता कुछ करें ना सर, क्योंकि आपने बात ही ऐसी कर दी कि गॉड, इंसान ने, मतलब अल्लाह ने पैदा किया, वही अकल, वही सारी चीज़ें दी, और उस सिचुएशन में, उस स्टेज की अगर हम बात करते हैं, और आज से काफ़ी अर्सा पहले 20-25-30 साल पहले तकरीबन, राउंड अबाउट इतना ही, बल्कि 40 साल 40 पहले की साल, बात है। तो उस वक्त ना इंफ्रास्ट्रक्चर, ना कोई ऐसी चीज़, तो आपने कहा, तो उसको थोड़ा सा अलाता करके हमारे जो देखने वाले हैं उनको बताएं कि क्या आप कहना चाह रहे हैं। 40 साल से की भी हम बात जो कर रहे हैं वो भी तो मतलब 40 साल पहले तो मैं अच्छा खासा मामलात को समझ सकता था ना। अच्छा, मैं तो पॉलिटिकल एक वर्कर था, मैं सब कुछ था। सही, बात करें आप 50 साल पहले, अच्छा, आज से कोई 50 साल पहले जब मेरी एज कोई 10 साल की थी, 10 साल की, तो उस वक्त जो है मैं तीसरी या चौथी में पढ़ता था। ये सन 73 की बात है, 73 की बात है। ठीक है। 72-73 के दौरान मुझे खुद भी हैरानगी होती है कि कुछ अगर इस्लामी कुछ चीज़ें अगर हम पढ़ना, कुरान पाक की कुछ आयतें, या इसी तरह जो है वो तारीख़ पाकिस्तान के बारे में कुछ मालूमात, या इस्लाम के बारे में थोड़ी बहुत मालूमात, तो ये तो कोई मसला नहीं, ये तो हमारे टीचर्स हमें पढ़ाते थे, ये सारी चीज़ें अवेलेबल थी, ये रिसोर्सेज थे और उसके लिए तो माहौल था। लेकिन तीसरी और चौथी क्लास के अंदर वर्ल्ड वाइड पूरी दुनिया के बारे में जोग्राफ़ी की मालूमात रखना प्राइमरी स्कूल शेयर के लकी बस की बात नहीं थी। उस वक्त एक नक्शा ही होता था, अच्छा, एक नक्शा, और वो नक्शा जो है उसको भी शायद टीचर्स पूरी तरह समझते थे या नहीं समझते थे। तो उस तीसरी में तो वो उसके बारे में, डिस्ट्रिक्ट के बारे में पढ़ाने वाली छोटी सी किताब होती थी। तो चौथी में जाए तो फिर आप उसके बारे में, पाकिस्तान के और सूबे के बारे में पढ़ाने की किताब होती थी, तो सूबा पंजाब का पढ़ाया जाता था। सही, तो
5ویں میں جا کر پھر ملک کے بارے میں تھی، 6ٹھی میں جا کر برصغیر ساؤتھ ایشیا کے بارے میں، انڈو سب کانٹیننٹ کے بارے میں، 7ویں میں مسلم ورلڈ اور 8ویں میں جو ہے مطلب پاکستان پڑھایا جاتا تھا. یہ وہ تھے ڈویژن تھی مطلب ایجوکیشن کے حساب سے. تو مجھے تیسری میں تقریباً میں جاپان سے ویسٹ تک جو ہے امریکہ تک پوری ورلڈ کے بارے میں پوری طرح واقفیت رکھتا تھا. یہ ایک ایسی دین ہے اللہ کی طرف سے، قدرت کی طرف سے، کہ جس کی اب بھی مجھے کوئی سمجھ نہیں آئی ہے. اچھا، اس وقت آپ ساری چیزیں سمجھتے تھے؟ ساری چیزیں میں سمجھتا تھا، بہت اچھی طرح میں سمجھتا تھا. میں آپ کو سے یہ بات بھی میں شیئر کروں جناب عالی کہ انڈونیشیا کے کوئی 18,000 جزائر بتاتے تھے اس وقت بھی. کوئی 10 سے زیادہ جزائر کے نام تو مجھے اس وقت یاد تھے. اچھا، اگر آج یاد ہے تو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، لیکن نہیں، اس بالکل. وقت یاد تھے. اسی طرح جو ہے وہ برٹن کے بارے میں، یا برٹن کے ساتھ جو ہے آئرلینڈ ہے، تو وہ ساری چیزوں کے بارے میں مجھے معلومات اس وقت تھی. ٹھیک. اچھا، باقی پاکستان اور ہندوستان، سری لنکا اور ایران عرب کے، یہ تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. یہ تو ایسے میں سمجھ سکتا تھا جیسا کہ وہ جو ہے ایک جغرافی کا کوئی اسٹوڈنٹ جو ہے پڑھ لکھنے کے بعد مطلب اچھی کلاس، بڑی کسی کلاس میں پڑھ سکتا ہے. اس وقت ہی مجھے یہ معلومات تھی. اور اس کے ساتھ جغرافیہ میں یہ بھی مجھے میری معلومات میں تھی کہ وسائل، مطلب کوئلے کی کانیں کہاں پر ہے، تیل کے کنویں کہاں پر ہے، سونے کے ذخائر کہاں پر ہے افریقہ میں یا دوسرے اچھا، جا رہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس وقت مجھے، اور پہاڑوں کے بارے میں، یہ اچھا. صرف ہمالیہ ہندوکش یا کراکرم کی بات نہیں تھی. میں البرز کے بارے میں بھی میں جانتا تھا، میں یورپ کے پہاڑوں کے بارے میں بھی اس وقت میں جانتا تھا. اسی طرح دریاؤں کے بارے میں، مطلب میٹرک 10 سال کا بچہ. میں کوئی تیسری کلاس میں تھا تیسری اس وقت، کلاس. تیسری اور چوتھی کے درمیان نا، اس دوران. اور میں اس وقت دریائے ٹیمز کے بارے میں پوری مجھے معلومات تھی کہ وہ جو ہے ایکسفورڈ کی طرف سے ایک شاخ آتی ہے، دوسری جو ہے برسٹول کی طرف سے آتی ہے. یہ ریڈنگ میں ملتے ہیں. آگے چل کر لندن سے گزر کے جو ہے وہ انگلش چینل کے پاس دریا، اس میں بحر اوقیانوس میں. اسی طرح وولگا دریا کے بارے میں، ونگوک چائنیز اس دریا کے بارے میں، دریائے ادب یہ جو رشیا میں بہت بڑا، امیزون کے بارے میں مجھے معلومات تھی، اس کی 13 شاخیں ہیں، اور برازیل سے برازیل کے فلاں علاقے سے یہ شاخیں آتی ہے وہاں میں. تو ساری چیزوں کے بارے میں اسی وقت مسسپی کے بارے میں، یہ جو واشنگٹن، یہ جو اپنا میری لینڈ اور اس سے گزرتا ہے ورجینیا سے، تو یہ ساری چیزیں جو ہے اس وقت مجھے معلومات، میں خود بھی حیران ہوں کیونکہ ہمارے ٹیچرز میں بھی یہ معلومات نہیں تھی. اور ہمارے ایک مرتبہ کا ذکر ہے، ایک مرتبہ کا اس طرح ذکر ہے جناب عالی کہ ہمارے کلاس کے اندر ایک بحث چھڑ گئی جناب عالی کہ یہ سارے دریا مل کے کہاں جاتے ہیں. تو چونکہ اس وقت دریا اور سمندر کے درمیان وہ پتہ نہیں تھا، اس کا ڈفرینٹ کا پتہ نہیں تھا. دریا کو ہی عام طور پر لوگ سمندر سمجھتے تھے. تو مجھ سے بڑی کلاس کے لڑکے تھے، میں تیسری میں تھا، تو کوئی چوتھی 5ویں کے لڑکے تھے. تو انہوں نے کہا جناب عالی کہ یہ سارے دریا جو ہے یہ سندھ کہتے ہیں ہم دریا کو، تو سندھ کہاں جاتے ہیں؟ میں نے کہا یہ سمندر میں جاتے ہیں. تو انہوں نے کہا جناب سمندر تو یہ ہے، پھر نیچے تمہارے باپ کا کون سا سمندر ہے جس میں یہ گرتے ہیں؟ تو پھر بڑا جھگڑا ہوا، اور اس کے بعد ہم نے جو ہے اپنے ٹیچر سے جو ہے نا جا کے پوچھا. تو انچارج ٹیچر تھا، ان سے پوچھا تو اس نے کہا کہ یہ سارے دریا جا کے جو ہے وہ ایک پتھر ہے، اس میں جا کر سوکھ جاتے ہیں، اس کو دوزخ کا بٹو سم تھنگ کچھ کہا. اچھا. تو پھر جو ہے میری بڑی پٹائی ہو گئی اس روز جناب، میری بڑی پٹائی، میری بڑی سبکی ہو گئی. تو اس طرح کی صورتحال تھی. تو اس وقت جو ہے اگر یہ ساری چیزیں معلومات اور معاملات میرے ذہن میں تھے اور مجھے میں معاملات کو کرتا تھا، تو یہ اس لیے میں کہتا ہوں کہ یہ اللہ کی بہت بڑی مہربانی میرے اوپر اس شعبے میں کم از کم. بے شک پیسے کے شعبے میں اللہ نے مجھے کچھ نہیں دیا، لیکن اس میں بہت کچھ دیا تھا.